नरेंद्र मोदी और हिंदुस्तान की हिंदुत्व शनाख्त पर वॉल स्ट्रीट जर्नल की खुली चार्जशीट। वॉल स्ट्रीट की रिपोर्ट के मुताबिक मोदी हुकूमत सिर्फ हिंदू अक्सरियत की तर्जुमान है। नरेंद्र मोदी के दौर में भारत में मजहबी अक़लियतों के खिलाफ तशद्दुद में खतरनाक हद तक इजाफा हुआ। 2025 में 706 एंटी क्रिश्चियन वाक़यात रिकॉर्ड पर आए। इसी हवाले से मज़ीद जानेंगे डेप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद एजाज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज, अक़लियतों के जो खिलाफ जुल्म किया जाता है भारत में, उसकी खुली चार्जशीट पेश की गई है वॉल स्ट्रीट जर्नल में। मजीद क्या कुछ सामने आया इस आर्टिकल में? भारत में बढ़ते हुए मजहबी जुनूनी पागलपन के हवाले से अब दुनिया भर का मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है। ताज़ा रिपोर्ट मुमताज़ अमरीकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने शाये की है, जिनका ये कहना है कि भारत अब नो मोर कोई सेकुलर रियासत नहीं रह गया, बल्कि वो हिंदू रियासत बन चुका है। मोदी हुकूमत हिंदुत्व की तर्जुमानी करती दिखाई देती है। फिर उन्होंने लिस्ट वाक़यात जो है वो वाक़यात किए हैं मुस्लिम आबादियों के साथ जो कुछ भी हुआ उस पर उसकी तफसीलात फराहम की गई। लेकिन साथ साथ उन्होंने ये भी लिखा है कि हालिया का जो क्रिसमस का दिन था वो भी बहुत मुश्किल दिन रहा जो क्रिश्चियन आबादियां हैं उनके लिए या क्रिश्चियन शहरियों के लिए। 785 वाक़यात उन्होंने 2025 के रिपोर्ट किए, जबकि उनमें से 625 वाक़यात सिर्फ क्रिसमस के हवाले से थे, जिनमें क्रिसमस की जो अलामात है उनको तबाह किया गया, लोगों को मारा पीटा गया, उनके गिरजाघरों पर हमले किए गए। उनका ये भी कहना था कि मोदी हुकूमत ने गिरजा पर हमलों और इन अलामात की तबाही के हवाले से एक लफ्ज़ भी नहीं बोला। नरेंद्र मोदी अब जो है वो हिंदुत्व के तर्जुमान हैं, जबकि भारत में बढ़ता हुआ मजहबी जुनून जो है इस बात की गवाही कर रहा है कि भारत अब सेकुलर रियासत नहीं रही। इट इज़ नो मोर अ सेकुलर स्टेट, लेकिन भारत अब हिंदुत्व रियासत बनती चली जा रही है। जी बिल्कुल ठीक कहा एजाज। इसमें बड़े खुले अल्फाज में लिखा गया है कि कंट्री ऑफ पार्टिकुलर कंसर्न, ये कहा गया है दी वॉल स्ट्रीट जर्नल में। जी, ये अल्फाज मुझे याद है कुछ अर्सा पहले जब अमेरिका का जो कमीशन है बराए मजहबी आज़ादियों का जायजा लेने वाला, उसने भी अपनी साथ ही मौजूद रहिएगा। वज़ीर मुमलिकत हुज़ैफ़ा रहमान साहब ने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। कहिएगा, अब वॉल स्ट्रीट जर्नल की जानिब से भी आर्टिकल लिख दिया गया है और ये साफ तौर पर कहा गया है कि अब भारत इस काबिल नहीं रहा कि इसको सेकुलर रियासत कहा जाए। किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे आप? जी बहुत शुक्रिया। आपकी आवाज़ मुझे कट कर आ रही थी बस, लेकिन मैंने बात आपकी सारी समझ ली है। बट ये देख लें कि आपके व्यूअर्स को मेरी आवाज़ सही जा रही हो। जी देखिए, आज का जो आर्टिकल है, तो आप खुद एक जर्नलिस्ट हैं, आपको ज़्यादा पता है कि जर्नलिज्म में जो जिन 2-3 इदारों को जो है वो बाकायदा तौर पर एक मैग्ना कार्टा का दर्जा हासिल है, उनमें ये वॉल स्ट्रीट जर्नल भी है, न्यूयॉर्क टाइम्स है, वाशिंगटन पोस्ट है। तो इनमें जब कोई बात लिखी जाती है तो अमूमी तौर पर मगरिब में एक तासुर है कि इनमें लिखी हुई बात बाइबल में लिखी हुई बात की तरह जो है बिल्कुल 100% दुरुस्त होती है। और आज के जो आर्टिकल की अहम बात है, इसमें सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ जो भारत के अंदर मजहबी जो है वो तशद्दुद पसंदी के वाक़यात हुए हैं, सिर्फ उसको हाईलाइट नहीं किया गया, बल्कि इसके अंदर तो बड़ा अलार्मिंग है कि जो ईसाई कम्युनिटी है, जिसके बारे में कंपैरेटिवली कहा जाता है कि अमेरिका का हमेशा झुकाव रहता है भारत की तरफ माजी में रहा, और भारत जो भारतीय हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद जो है वो अमेरिका में ना सिर्फ रहती है बल्कि वहाँ की नेशनल है, इवन के वहाँ के इलेक्शंस में बड़ा रोल प्ले करती है, एक बड़ी कम्युनिटी है। तो उनके हवाले से लिखा गया है कि ईसाइयों के हवाले से जिस तरीके से तशद्दुद के वाक़यात में इजाफा हुआ, यानी एग्जैक्ट फिगर्स आप उसको वेरीफाई कर लेंगे। मैंने जो पढ़ा है मेरे ख्याल से था कि 2014 में कोई 100 कुछ के करीब 134 वाक़यात थे और 2024 में बढ़कर कोई 800 से ऊपर चले गए, यानी 7-8 गुना इजाफा हुआ। यानी इस पे ये पता चलता है कि जो मोदी सरकार है उसने सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ नहीं बल्कि जितनी भी अक़लियतें हैं उन सब के खिलाफ जो भारत एक सेकुलर भारत का नारा था उसको इस दौर में ना सिर्फ दफन किया गया और भारत इसकी बहुत हैवी कॉस्ट पे करेगा। क्योंकि आप देखें कि दुनिया के अंदर जो बड़ी बड़ी कंपनीज है, लेट्स से मर्सिडीज है, इसका या जर्मनी में प्लांट है या साउथ कोरिया में, तीसरा प्लांट इन्हें भारत में लगाया, डेल है, इवन के पेप्सी है, इनके सीईओ भारतीय हैं। ये सारी यानी ज़ाहिर है वहाँ एक बड़ी आबादी है, 1.5 अरब की आबादी है, तो ज़ाहिर है तो उस तरीके से बड़ी कॉर्पोरेट कंपनीज में उनका शेयर भी ज्यादा है उस हवाले से। लेकिन अगर इस तरह की चीजें जब सामने आना शुरू होंगी तो मैं नहीं समझता कि स्टीव जॉब्स की एप्पल हो या बिल्स की माइक्रोसॉफ्ट हो, वो किसी भी जो है वो भारतीय को इस हद तक जो है वो इज्जत देंगे, उसको सीईओ बनाएं या वहां पर भारत में सरमायाकारियां करें। ये जो कुछ मोदी सरकार कर रही है और भारतीय जनता पार्टी खास तौर पर, क्योंकि इनकी सब चीजें इनके मंशूर का हिस्सा थी कि इन्होंने जो है बेसिकली सेकुलर भारत के नारे को दफन करना है,
اور مذہبی جو ہے تشدد کے نام پر جو ہے انہوں نے تمام اقلیتوں کو نقصان پہنچانا ہے. تو آج یہ اس میں کامیاب ہو رہا ہے اور مودی، اور الٹیمیٹلی اس کی کاسٹ جو ہے وہ 1.5 ارب یا 1.25 ارب جو آبادی ہے ایگزیکٹ بھارت کی، وہ اس کو پے کریں گے، کیونکہ بھارت کی ذرا اکانومی کھڑی اسی چیز کے اوپر ہے کہ وہاں پر لوگ آئیں، سرمایہ کاریاں کریں اور باقی چیزیں کریں. اور جس طریقے سے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ پچھلے 10 سال میں اپنی اکانومی کو زمین سے آسمان پر لے کر گئے ہیں، تو میرے خیال سے اب ون اسٹروک آف پین جسے ہم کہتے ہیں، یعنی 1-2 ایکشنز کے ذریعے یہ آسمان سے اپنی اکانومی کو زمین پر لے کر آ جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ وال اسٹریٹ جرنل میں اگر یہ چیز چھپی ہے، جو دنیا کے فیصلہ صاحب ہیں جن میں پینٹاگون ہے، امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ ظاہر ہے وال اسٹریٹ جرنل کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں. نیو یارک ٹائمز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس میں لکھی ہوئی چیز ذرا ڈیموکریٹس پڑھتے ہیں، واشنگٹن پوسٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے اس میں لکھی ہوئی چیز جو ہے ریپبلکن زیادہ اہمیت دیتے ہیں، لیکن وال اسٹریٹ جرنل بیلنس طبقہ اس کو جو ہے پریفر کرتا ہے. تو وہ طبقہ اگر اس کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے کہ بھئی بھارت میں اس طریقے سے مذہبی آزادیوں پہ قدغن ہے اور کوئی عیسائیوں کی تعداد میں 2.3% ہے بھارت کی ٹوٹل آبادی کا، اور وہ محفوظ نہیں ہے، تو باقی اقلیتوں کا کیا حال ہوگا بھارت میں؟ بالکل ٹھیک کہا آپ نے حذیفہ صاحب، آپ نے بالکل ٹھیک نشاندہی کی کہ عیسائیوں کے خلاف اس طرح کے جرائم کیے گئے. اور اس میں جو ایک اور امپورٹنٹ بات لکھی گئی ہے وہ یہ ہے کہ بھارت کی جو حکومت تھی اس نے بالکل بھی اس تشدد کو روکنا گوارا نہ کیا. وہاں کی پولیس، وہاں کی جو انتظامیہ ہے، وہ ان تمام تشدد کے واقعات میں خود ملوث دکھائی دی. ٹھیک ہے، رابطہ منقطع ہوا ہے حذیفہ رحمان صاحب سے ہمارا. اعجاز احمد صاحب، آپ کی جانب آنا چاہوں گا. یہ واضح الفاظ میں لکھا گیا ہے کہ ایک تو چلو وہاں کی جو کٹر ہندو اکثریت ہے اس کی جانب سے اس طرح کے واقعات، لیکن پھر انتظامی سطح پر اس طرح سے اس کی پشت پناہی کی جائے، یہ ایک اس سے بھی بڑا جرم ہے. اداروں کو اگر آپ دیکھیں، ان کی فوج کو دیکھ لیں، ان کی پولیس کو دیکھ لیں، وہ ہندوتوا نظریات کے پرچار کرتے دکھائی دیتے ہیں. ابھی حال ہی میں یہ رپورٹ سامنے آئی کہ لداخ میں بھارتی آرمی چیف نے جا کر وہاں ایک مورتی نصب کرائی. وہ مندروں میں جاتے ہیں، وہاں مناجات پڑھتے ہیں، وہ ہندوتوا کی کامیابی کے لیے دعائیں کرتے ہیں. اسی طرح پولیس افسران جو ہیں وہ کٹر ہندو نظریات کے حامل ہیں. ان کی وزارت داخلہ کے جو افسران ہیں وہ کٹر ہندو نظریات کے حامل ہیں. یہی وجہ ہے کہ بھارت میں دیگر اقلیتیں جو ہے وہ مسلم اکثریت ان کا نشانہ ہے ہی 1947 سے، لیکن جو دیگر اقلیتیں ہیں جن میں کرسچینٹی ہے، جس میں جین مت ہے، جس میں جو بدھ مت ہے اور دیگر مذاہب کے ماننے والے لوگ ہیں، ان تمام کی لنچنگ کی جاتی ہے، ان تمام کی خواتین کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہے. ان تمام کو پچھلے دنوں میں یہ رپورٹ آئی تھی کہ مسلم خواتین اور کرسچن خواتین کے ساتھ جو سلوک ہے، اگر کہیں لائن لگی ہے تو وہاں لائن لگا کر اگر ان کی تلاشی لی جاتی ہے تو ان میں ایسی ایسی نازیبہ حرکات کی جاتی ہیں، ایسے ایسے جملے ان کو کہے جاتے ہیں جو ناقابل اشاعت اور ناقابل رپورٹ ہوتے ہیں. تو اس طرح یہ صاف دکھائی اب دے رہا ہے، دنیا کو بھی اب دکھنا شروع ہو گیا ہے. پہلے دنیا کے اپنے مفادات تھے، اس وجہ سے آنکھیں بند تھی، لیکن اب دنیا کی آنکھیں کھلتی چلی جا رہی ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے بھارت میں صرف ایک ہی جو مذہبی غالب اکثریت ہے اسے پروموٹ کیا جا رہا ہے، جبکہ سکھ بھی نشانہ بن چکے ہیں، مسلمان نشانہ بنتے ہیں. سکھ دوسری بڑی اکثریت ہیں جبکہ مسلمان تیسری بڑی اکثریت کہے جاتے ہیں. مسلمان پہلی بڑی اقلیت ہیں، انہیں بہت بری طرح سے نشانہ بنایا جاتا ہے. ان کی حالت زار پر جسٹس کرشنا سمیت مختلف رپورٹ سامنے آ چکی ہیں جن میں یہ بتایا گیا ہے کہ مسلمانوں کی بہت بری حالت ہے. ان کے لیے سرکاری ملازمتوں کے دروازے بند کیے جا رہے ہیں، ان کے لیے نجی کمپنیوں میں ملازمتوں کے دروازے بند کیے جا رہے ہیں. اسی طرح اب کرسچینٹی جو ہے ان کا نشانہ ہے، کرسچن ان کا نشانہ ہے. تو اب دنیا کی آنکھیں کھلتی چلی جا رہی ہیں، لیکن کب تک بھارت کو اس کی اجازت دی جائے گی اور اقوام متحدہ اور دیگر ادارے کب جاگیں گے، یہ بھی دیکھنے کی بات ہے.